बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुर्तज़ा और आपकी खिदमत पे हाज़िर हूं। चलें, आज एक बहुत बड़ा काम हो गया। वो काम जो एस्टैब्लिशमेंट नहीं कर सकी, वो काम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो उसने नहीं किया, और एस्टैब्लिशमेंट ने पूरी कोशिश की कि किसी तरह भी इमरान खान की तस्वीर कहीं पर कोई नज़र ना आए। कुछ दिन पहले कौमी असम्बली का जब इजलास हुआ, जब MNAs मुंतखब होकर आए और कौमी असम्बली का इजलास हुआ, वहाँ पर नारेबाजी भी हुई और वहाँ पर इमरान खान की तस्वीरें भी लहराई गई। वहाँ पर स्टिकर भी इमरान खान के लोगों ने बैजेस बनाकर वो अपने कपड़ों पर उन्होंने आवेज़ा किए हुए थे। और पूरी कोशिश ये की गई कि जब भी इमरान खान की कोई तस्वीर सामने आती थी तो उसको छुपाने की कोशिश की जाती थी। सरकारी टेलीविज़न पर उसको फ़ौरी तौर पर वो मंज़र काट दिया जाता था, वो शॉट्स काट दिए जाते थे और फ़ौरी तौर पर किसी और तरफ कैमरा जो है वो मूव कर दिया जाता था। तो ये सूरत हाल आपने देखी। पूरी कोशिश की एस्टैब्लिशमेंट ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी कि इमरान खान की कहीं पर भी कोई तस्वीर नज़र ना आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनको किसी तरह से भी कहीं पर भी उनको ना दिखाया जा सके। लेकिन आज जो अता तारड़ हैं उन्होंने वो काम कर दिया जो हुकूमत नहीं करना चाह रही थी, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं करना चाह रही थी, या एस्टैब्लिशमेंट नहीं करना चाह रही थी। यानी आज अता तारड़ ने एस्टैब्लिशमेंट को और शहबाज शरीफ को शिकस्त दे दी और उन्होंने इमरान खान की तस्वीर सरकारी टेलीविज़न पर उन्होंने चला दी। उन्होंने इमरान खान की तस्वीर दिखाई है। तो एस्टैब्लिशमेंट को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ऐसे नालायक वज़ीर को फ़ौरी तौर पर निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये वज़ीर आगे चलकर नून लीग और एस्टैब्लिशमेंट का जो बयानिया है उसको बहुत बड़ा धचका पहुंचाने वाला है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला है। ये अता तारड़ जो आजकल वज़ीर इत्तलात है। और मुझे आजकल ये समझ भी नहीं आती कि आर्मी चीफ ने या एस्टैब्लिशमेंट ने या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अता तारड़ को ये कैसे इजाज़त दे दी कि वो सरकारी टेलीविज़न पर वो तमाम ट्वीट्स दिखा दें, वो तमाम कमेंट्स दिखा दें जिनमें शोहदा की जो है वो बेहुरमती की गई है। ये शहबाज शरीफ कैसे इजाज़त दे सकते हैं? ये एक आर्मी चीफ कैसे इजाज़त दे सकता है? ये पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट कैसे इजाज़त दे सकती है कि हमारे वो शोहदा जो पाकिस्तान की हिफाजत में या पाकिस्तान की रखवाली करते हुए उनकी शहादत हो गई, और जिनकी चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों ने अटैक किया और वो जवान वतन की खातिर शहीद हो गए, ऐसे शोहदा की बेहुरमती की जो ट्वीट्स हैं या जो कमेंट्स हैं वो आप सरकारी टीवी पर कैसे दिखा सकते हैं? साथ में इमरान खान का नाम ले लेकर अता तारड़ ये कह रहे थे कि ये देखें, ये इमरान खान की इस पर तस्वीर है, ये देखें इस पर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसका ताल्लुक़ है। और जिस चीज़ से रोका जा रहा था इमरान खान की तस्वीर से और उनके नाम से, वो बार बार आज अता तारड़ जो है वो कर रहे थे। तो ऐसे वज़ीर को निकाल देना चाहिए, और मुझे अभी तक ये समझ नहीं आ रही कि इसकी इजाज़त क्यों दी गई है। आप जानते हैं कि आज अता तारड़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कुछ ट्वीट्स दिखाई जो कल शुमाली वज़ीरिस्तान में फ़ौजी चेक पोस्ट पर अटैक हुआ और उसमें हमारे जवान शहीद हुए, हमारे कुछ फ़ौजी अफसरान भी शहीद हुए। उनकी बेहुरमती के हवाले से उन्होंने कुछ ट्वीट्स निकाली, उन्होंने कुछ कमेंट्स निकाले, और इन ट्वीट से, इन कमेंट से कहीं पर भी ये नहीं लग रहा था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओहदेदारान हैं उनमें से कोई लोग हैं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ऑफिशियल पेजेस हैं या उनके ऑफिशियल जो है वो अकाउंट्स हैं ट्विटर के, ये कहीं वहाँ के लोग हैं या ऑफिशियल पेजेस हैं, ऑफिशियल अकाउंट्स हैं, ये वाली इस तरह की ट्वीट्स हुई हैं। ऐसा लगता है कि हो सकता है कि ये साजिश हुई हो सकता है कि ये साजिश अता तारड़ ने रात को बैठकर तैयार की हो सकता है कि इन्होंने पैसे देकर इस तरह की ट्वीट्स कराई हों, या कुछ लोगों को कहा हो कि वो इस तरह के कमेंट्स करें उस पर जाकर, क्योंकि इससे पहले एक बार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ऐसा कर चुकी है। जब जनरल सरफराज शहीद हुए, हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ और उसमें उनकी शहादत हो गई, तो उसके बाद भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बिल्कुल ऐसा ही किया था। और मान भी लिया जाए कि ये तमाम वर्कर्स जो है इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, तो आप उन वर्कर्स के ट्वीट्स उठा के आप ये कैसे कर सकते हैं कि एक सियासी जमात ने शोहदा की बेहुरमती कर दी? ये आप कैसे इस्टेब्लिश कर सकते हैं? आम लोग हैं, आम अकाउंट्स हैं, अगर वो कोई बात कर लें तो उसको आप इस्टेब्लिश कैसे कर सकते हैं कि एक पूरी सियासी जमात ने शोहदा की बेहुरमती कर दी? क्या उस सियासी जमात के जो लीडर हैं, या उस सियासी जमात के जो सरबराह हैं, या उस सियासी जमात के जो कायदीन हैं, क्या उनकी भी ये ख्वाहिश है कि वो भी इस तरह की बात करें?
کیا ان کی بھی یہ خواہش ہے کہ وہ بھی اسی طرح کے وہ ان ٹویٹس کو آن کریں، یا ان کی یہ خواہش ہے کہ وہ بھی اس طرح کی باتیں کریں اپنے شہداء کے حوالے سے؟ یا جب جنرل سرفراز شہید ہوئے تھے تو کیا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی خواہش تھی کہ وہ اس طرح کی باتیں کریں؟ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک گندا کھیل جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اپنا رہی ہے، اور اس میں یہ خود جلے گی، اس میں نقصان پاکستان مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ نون لیگ کو بھی اندازہ نہیں ہو پا رہا کہ وہ آنے والے وقت میں اس کے ساتھ کیا ہوگا، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ زیادہ دیر یہ حکومت نہیں چل پائے گی، اور اس کے بعد ان کے لیے بھی مشکلات کھڑی ہوں گی، اور اسی طرح کی صورتحال کا پھر ان کو بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ ایسی چیزوں سے باز رہے پاکستان مسلم لیگ نون، اور ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اور آج خواجہ آصف نے تمام کام چھوڑ کر سیال کوٹ میں ان ٹویٹس کے اوپر انہوں نے پوری پریس کانفرنس کر دی۔ پاکستان کے اور بہت سارے مسائل ہیں، پاکستان کے معاشی مسائل ہیں، پاکستان میں اس وقت لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، لیکن انہوں نے سارے کام چھوڑ کر یہ جو کامنٹس، یہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں، کہاں سے یہ ٹویٹس کی گئی، کہاں سے یہ کامنٹس کیے گئے، عام لوگ ہیں، آپ روک نہیں سکتے ان کو، لیکن انہوں نے تمام کام چھوڑ کے انہوں نے لمبی پریس کانفرنس کر دی ان ٹویٹس کے اوپر، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ دیکھیں جی، انہوں نے شہداء کی بے حرمتی کر دی، اور اس سے پہلے بھی یہ شہداء کی بے حرمتی کرتے رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ وہی خواجہ آصف ہیں جن کا یہ بیان بالکل آن ریکارڈ ہے، اور انہوں نے ٹی وی انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ جو پاکستان کی فوج ہے یہ 65 کی جنگ ہار گئی تھی، کیا آپ نے ان سے پوچھا؟ یہ 71 کی جنگ ہار گئی تھی، کیا ان سے آپ نے پوچھا؟ یہ سیاچن اور کارگل کی جنگ ہار گئی تھی، کیا آپ نے ان سے پوچھا؟ اب جو 65 کی جو جنگ ہوئی تھی اس میں پاکستان کے کئی ہزار فوجی شہید ہوئے تھے، تقریباً 4000 فوجی شہید ہوئے تھے۔ 71 کی جنگ میں بھی اسی طرح شہادتیں ہوئی تھیں۔ کارگل کی جنگ میں جب فوج نے یہ کہا تھا کہ کوئی 450 فوجی شہید ہوئے ہیں، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک وائٹ پیپر ہے اور اس میں یہ کہا گیا کہ نہیں، 3 سے 4000 فوجی شہید ہوئے ہیں۔ چلے جتنے بھی شہید ہوئے، لیکن کیا ان کی بے حرمتی نہیں ہوئی خواجہ آصف کے اس بیان سے؟ 65 میں جو ہمارے فوجی شہید ہوئے ان کی بے حرمتی نہیں ہوئی اس بیان سے کہ ہماری فوج ہار گئی تھی؟ آپ نے کسی سے پوچھا کیا ان کی بے حرمتی نہیں ہوئی تھی؟ بالکل ان کی بے حرمتی ہوئی تھی، اور یہ وہی خواجہ آصف ہیں جو یہ کہتے تھے کہ یہ فوج عوام کا خون چوس گئی، ہڈیوں سے جو ہے وہ سارا گوشت انہوں نے نچوڑ لیا، سارا خون جو ہے وہ چوس گئی۔ تو کیا وہ صرف افسران کو کہتے تھے؟ وہ بھی تو فوجیوں کو کہتے تھے، وہ بھی تو ان فوجی جوانوں کو کہتے تھے جنہوں نے اس کے بعد دہشت گردی کی جنگ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ تو یہ خواجہ آصف صاحب یہ جو گیم کھیل رہے ہیں یہ بڑی خطرناک گیم ہے، کل کو یہ اس گیم میں پھنسیں گے۔ تو میرا یہ مشورہ ہے کہ ایسا کرنے سے ہمیں باز رہنا چاہیے، اور ہمیں کچھ مثبت پہلو دیکھنے چاہیے، کیونکہ آپ ایک پارٹی کو کرش کرنے کے لیے آپ کسی طرح کا بھی الزام لگا دیتے ہیں۔ آپ ایک پارٹی کو کرش کرنے کے لیے آپ اپنے ہی اصولوں کے خلاف چلے جاتے ہیں، وہ اصول جو آپ نے خود اپنا رکھے ہیں کہ عمران خان کی تصویر نہیں دکھانی، عمران خان کا آپ نے نام اسکرین پر نہیں لینا، آپ نے نیشنل میڈیا میں آپ نے عمران خان کا نام نہیں لینا، تو اپنے اصولوں کی آپ کو خلاف ورزی کرنی پڑ رہی ہے۔ آج جتنے بھی عطا طارر نے جو ٹویٹس دکھائی ہیں اس میں نظر آ رہا تھا کہ عمران خان کی تصویریں ہیں۔ اب وہ تصویریں کوئی بھی لگا سکتا ہے، رات کو بھی تصویریں لگائی جا سکتی ہیں، یا تصویریں لگوا کے وہ کامنٹس بھی کروائے جا سکتے ہیں، کئی پاسبلٹیز ہوتی ہیں، لیکن آپ نے اپنے اصولوں کے خلاف جا کر یہ پریس کانفرنس کی، اور پھر اس کا سارا الزام آپ نے عمران خان پہ لگا دیا کہ یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف سے ہیں۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے باز رہنا چاہیے۔ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملیں گے، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔